ताई के फटे कपड़ों पर गुस्सा होना मेरी गलती नहीं था, मगर जिस दिन सब के सामने मुझे भकारण कहा गया उस दिन मेरा दिल वाकई टूट गया। मैं भागकर बाहर निकली तो सामने जायदान मुस्तफा खड़ा था। वो शख्स जिसने मुझे पहली नजर में नहीं देखा था मगर फिर भी पूरी जिंदगी बदल देने वाला फैसला कर बैठा था। ये कहानी एक ऐसी लड़की की है जो कपड़ों में नहीं किस्मत में फटी हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ताई जान के घर की फिजा हमेशा एक अजीब सी तलखी से भरी रहती थी, जैसे दीवारें भी हमारी गुर्बत का मजाक उड़ाती हों। उनके पास दौलत तो नहीं थी मगर गुरूर बहुत था और मैं उनके लिए महज एक घरेलू बोझ थी। जैसे वो बर्दाश्त तो करती थी मगर कभी चाहते नहीं थे। मैं अपने माँ बाप के दुनिया से चले जाने के बाद इन्हीं के घर में पली बली थी, मगर मुझे हमेशा एहसास दिलाया जाता था कि मैं इस घर की नहीं हूँ और शायद कभी हो भी नहीं सकती। बचपन से लेकर जवानी तक मेरी जिंदगी ताई के हुक्मों में, इनके बेटों के तानों में और अपनी खामोशी में गुजरती रही। उस दिन जब शादी का जिक्र चला तो मेरे दिल में एक लम्हा को खुशी की हल्की सी लहर दौड़ी थी कि शायद मुझे भी खूबसूरत लिबास पहनने का मौका मिले, मगर वो खुशी जल्द ही मेरा मुंह चढ़ कर गुजर गई। ताई जान ने पुराने ट्रंक में से कुछ कपड़े निकाले जिनके किनारे फटे हुए थे, रंग जगह जगह से उतर चुका था और सिलाई तक ढीली पड़ी हुई थी। मैंने कपड़े हाथ में लेकर नम लहजे में पूछा, ताई जान ये कपड़े तो फटे हुए हैं, मैं इन्हें कैसे पहन लूं? मेरी बात पूरी भी न हुई थी कि ताई और इनकी बेटियों ने तेजी से मेरी तरफ घूर कर देखा, जैसे मैंने कोई बहुत बड़ी गुस्ताखी कर दी थी। ताई ने माथे पर बल डालकर कहा, हमने जो दिया है वही पहनो, हमारे पास तुम्हारे लिए नए कपड़े खरीदने के पैसे नहीं हैं और हमें तुम्हारे फैशन की ख्वाहिश पूरी करने की कोई जरूरत भी नहीं। उनकी आवाज में ऐसा जहर था कि मेरा दिल अंदर तक टूट गया। मैं खामोशी से सर झुकाकर खड़ी रही। ताई की बेटियां भी हंसी दबाकर एक दूसरे को देख रही थी और इनके चेहरे पर वो आम सी हकारत थी जो मैं रोज देखती थी। 2 दिन बाद वो मुझे एक ऐसी शादी में ले गई जहां इलाके का सबसे दौलतमंद लोग जमा थे। मैंने जैसे ही हाल में कदम रखा तो रोशनियों की चकाचौंध ने मेरी कमजोरी को बेनकाब कर दिया। आसपास की औरतें कीमती कपड़ों में लिपटी हुई थीं। इनके जेवरात की चमक से पूरा हाल जगमगा रहा था और मैं अपने फटे कपड़ों समेत एक ऐसे मंजर में खड़ी थी जहां हर नजर सिर्फ मुझे देखकर तंजिया मुस्कुरा रही थी। कुछ औरतें सरगोशियां कर रही थीं, कुछ मुझे ऊपर से नीचे तक देखकर नजरें बदल रही थीं और कुछ ने तो यूं मुंह मोड़ लिया जैसे मैं किसी तकरीब की खूबसूरती को खराब करने आई हूँ। मेरी सांस भारी होने लगी, दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। मैंने कोशिश की खुद को मजबूत रखूं, मगर वो हकारत भरी नजरों ने मेरे अंदर की पूरी हिम्मत तोड़ दी। मेरी आंखों में आंसू लिए तेजी से हाल से बाहर भागी। बाहर ठंडी हवा चल रही थी मगर मेरे अंदर आग लगी हुई थी, बेबसी की, गुस्से की और दुख की। मैं इतनी जल्दी भागी कि रास्ता देखे बगैर ही दरवाजे से बाहर निकलते ही मैं एक मजबूत वजूद से टकरा गई। झटके से मैं पीछे हुई और सामने देखा तो वो कोई आम आदमी नहीं था, वो जायदान मुस्तफा था। वो लंबा, खूबसूरत, रौबदार और अपनी आंखों में अजीब सा सुकून रखने वाला शख्स। उसे पूरा शहर जानता था क्योंकि वो इलाके का असिस्टेंट कमिश्नर था। मैंने घबरा कर नजरें झुका ली। मुझे लगा शायद वो भी बाकी लोगों की तरह मेरा मजाक उड़ाएगा, मगर उसके चेहरे पर तमस्कर नहीं था। उसकी नजरें मेरे कपड़ों से ज्यादा मेरे आंसुओं को देख रही थी, जैसे वो मेरी पूरी कहानी बगैर सुने समझ गया। मैं तेजी से वहां से हट गई, मगर दिल में पहली बार एक अजीब सी लर्जिश पैदा हुई, जैसे किसी अजनबी की एक नजर ने मेरे अंदर की खामोश चीखें सुन ली हों। उस वाक़े के 3 दिन बाद सुबह जब मैं सेहन में झाड़ू लगा रही थी तो बाहर गली में गाड़ियों का शोर सुनाई दिया। ताई जान खिड़की से बाहर देखकर परेशान हुई। इनकी बेटियां भागकर दरवाजे तक पहुंची और पूरा मोहल्ला हैरानी से सड़क पर निकल आया। मैं भी दरवाजे तक गई और जैसे ही मंजर देखा तो मेरे कदम जमीन में धंस गए। गली में 3 कीमती गाड़ियां खड़ी थीं। इनमें से एक गाड़ी का दरवाजा खुला और बाहर वही शख्स उतरा, जायदान मुस्तफा। उसके साथ 2 गार्ड्स थे और उसका अंदाज ऐसा था कि जैसे वो सिर्फ कोई सरकारी अफसर नहीं बल्कि अपने मकसद के साथ आया हो। मोहल्ले वाले हैरत से इस मंजर को देख रहे थे। कोई कह रहा था ये तो बड़ा अफसर है, कोई कह रहा था ये यहाँ क्यों आया है, और कोई मुझे देखकर बोल रहा था ये तो उसकी तरफ देख रहा है। मैं अंदर से कांप गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो यहाँ क्या करने आया है। जायदान सीधा हमारे घर के दरवाजे तक आया। ताई जान की आंखों में खौफ, हैरत और घबराहट सब कुछ वाज़ेह था। वो बाहर निकली तो जायदान ने मुअद्दब लहजे में कहा, मैं आपकी बेटी नहीं, उस लड़की के लिए रिश्ता लेकर आया हूँ। उसके एक जुमले ने
پورے محلے کو ہلا کر رکھ دیا۔ تائی کی بیٹیاں جیسے پتھر کی بن گئی۔ تائی کے چہرے پر ایسا شرمندہ سکوت چھا گیا، میں نے زندگی میں پہلی بار انہیں لاجواب دیکھا۔ میں اندر دہلیز کے پیچھے کھڑی یہ سب سنتی رہی اور میری سانسیں دھڑکنے لگیں۔ زائدان آگے بولا، میں نے اسے ایک شادی میں دیکھا تھا اور اس کی آنکھوں میں ایسی سچائی، ایسے معصوم تکلیف دیکھی کہ محسوس ہوا یہ لڑکی عزت کی پیاسی ہے، نہ کہ دنیا کی نمائش کی۔ میں چاہتا ہوں اسے وہ زندگی دوں جہاں کوئی اسے پھٹے کپڑوں میں شرمندہ نہ کرے۔ میری آنکھیں بھر آئیں۔ میں نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی مگر دل جیسے پگھلتا جا رہا تھا۔ اس لمحے مجھے لگا جیسے اللہ نے ایک ہی سانس میں میری پوری زندگی بدل دی۔ محلے والے اب ہمیں نہیں مجھے دیکھ رہے تھے۔ وہ لڑکی جس پر کل تک لوگ ہنستے تھے آج اس کے لیے علاقے کا اہم ترین افسر رشتہ لے کر آیا تھا۔ تائی جان نے شرمندگی اور مجبوری کے ملے جلے لہجے میں ہاں کر دی۔ کوئی وہ جانتی تھی کہ زیدانی کی بات کو ٹھکرانا ممکن نہیں۔ اس دن مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ کبھی کبھی اللہ سب سے تکلیف دہ مقام پر سب سے خوبصورت موڑ رکھ دیتا ہے اور وہاں سے کہانی بدلنے لگتی ہے۔ زائدان کی آمد کے بعد میری زندگی میں ایک نیا سورج طلوع ہوا جو میری گھریلو دکھ بھری دنیا میں روشنی لے کر آیا۔ اب میں وہ لڑکی نہیں رہی جو ہر ہاں کی حقارت سہتی تھی، بلکہ وہ لڑکی بن گئی تھی جس کے بارے میں سب لوگ سوچنے لگے یہ اب عزت کی مستحق ہے اور کوئی بھی اسے کمتر نہیں سمجھ سکتا۔ تائی جان کی بیٹیاں اب بھی خاموش تھیں مگر ان کے چہرے پر وہ پرانی حقارت کی جگہ خوف اور احترام نے لے لی تھی۔ ہر نظر اب مجھے دیکھ رہی تھی اور دل کے اندر ایک عجیب سی خوشی ابھری جو پہلے کبھی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ زائدان نے میرا ہاتھ تھام کر کہا، تم اب میری زندگی کا حصہ ہو اور میں تمہیں کبھی تکلیف نہیں دوں گا۔ میں خاموش رہی کیونکہ آنکھوں سے بہنے والے آنسو اب میرے دل کی خوشی کو بیان کر رہے تھے۔ میں نے محسوس کیا کہ زندگی کی سب سے بڑی طاقت صرف دولت یا خوبصورتی نہیں بلکہ انسان کی عزت اور سچائی ہوتی ہے جو اسے سب سے اوپر لے جاتی ہے۔ نکاح کی تیاریوں میں تائی جان کی پرانی سختی اور غرور دھیرے دھیرے کم ہونے لگے۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ لوگ صرف جسمانی دولت کی بنیاد پر نہیں بلکہ دل کی سچائی کی بنیاد پر بھی عزت کرتے ہیں۔ شادی کے دن ہال کی روشنی، خوشبو، موسیقی اور لوگوں کی نظروں کا میلہ تھا مگر اس بار میرا دل ڈرنے یا شرمندہ ہونے کے بجائے خوشی سے بھر گیا۔ زائدان نے اپنی فیملی اور دوستوں کے سامنے مجھے اپنے ہمسفر کے طور پر متعارف کرایا۔ ہر لفظ میں وقار تھا، ہر جملے میں محبت چھپی ہوئی تھی اور ہر حرکت میں عزت کا رنگ تھا۔ محلے کی عورتیں جو کل تک میرے کپڑوں پر ہنس رہی تھیں آج چپ رہ گئی تھیں اور بس نظریں جگڑ کر دیکھ رہی تھیں۔ میں نے دل میں سوچا کہ یہ تبدیلی اتنی اچانک ہوئی کہ میں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں کر رہی تھی۔ شادی کے بعد زیدان کے ساتھ زندگی کی پہلی صبح میں نے خود کو آئینے کے سامنے دیکھا۔ وہ لڑکی جو کبھی پھٹے کپڑوں میں چھپی نظر آتی تھی اب نرم لباس، سلیقے اور عزت کے ساتھ کھڑی تھی۔ زیدان نے کہا، یہ تمہاری عزت ہے، یہ تمہاری محنت ہے اور یہ تمہاری زندگی کا نیا آغاز ہے۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ انسان کا وقار صرف دکھ میں نہیں بلکہ عزت کے لمحات میں بھی قائم رہتا ہے۔ زندگی کے پہلے ہفتے میں زیدان نے مجھے شہر کی مختلف مقامات دکھائے جہاں لوگ صرف دولت اور طاقت کے بارے میں سوچتے تھے مگر وہ ہر لمحہ مجھے یہ سکھا رہا تھا کہ اصل طاقت دل کی پاکیزگی اور عزت سے پیدا ہوتی ہے۔ میں نے پہلی بار اپنے دکھوں کو پیچھے چھوڑ کر مستقبل کی روشنی کو محسوس کیا۔ ہر لمحہ میرے لیے ایک سبق تھا، ہر منظر میری زندگی میں ایک نیا سبق لے کر آ رہا تھا۔ ہماری شادی کے مہینے گزرنے لگے اور میں نے دیکھا کہ زیدان نے صرف ایک شوہر بلکہ ایک استاد اور رہنما بھی تھا۔ وہ ہر بات میں میرا احترام کرتا، ہر فیصلے میں میرا خیال رکھتا اور ہر مشکل لمحے میں میرا ساتھ دیتا۔ میں نے زندگی میں پہلی بار محسوس کیا کہ محبت صرف لفظ نہیں بلکہ عمل اور عزت کی بنیاد پر قائم ہوتی ہے۔ ایک دن زیدان نے کہا، تمہاری زندگی کے دکھ اور غریبی نے مجھے تمہارا حق دکھایا اور میں نے فیصلہ کیا کہ تمہیں کبھی کم نہ سمجھوں۔ میں نے دل کی گہرائیوں سے اس کا شکریہ ادا کیا کیونکہ وہ نہ صرف میری محبت بلکہ میری عزت کا محافظ بھی بن گیا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ زندگی میں سب سے بڑی طاقت خودداری اور وقار ہے اور یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو سب سے اوپر لے کر جاتی ہیں۔ وقت گزرتا گیا اور میں نے محلے میں اپنے لیے عزت پیدا کی۔ لوگ جو کل تک مجھے بھکاری سمجھتے تھے اب میری ساتھ عزت سے بات کرنے لگے۔ میں نے سمجھا کہ انسان کی قدر اس کی حالت نہیں بلکہ اس کے دل اور وقار سے جانی جاتی ہے۔ زیدان کے ساتھ زندگی میں ہر دن ایک نیا سبق، ہر لمحہ ایک نیا تجربہ تھا۔ ہماری شادی کی پہلی سالگرہ پر زیدان نے کہا، تمہارے دکھوں نے مجھے سکھایا کہ انسان کی اصل طاقت صرف دل کی پاکیزگی اور عزت میں ہے۔ میں نے پہلی بار زندگی میں مکمل محسوس کیا کیونکہ وہ نہ صرف میرا
शौहर बल्कि मेरा मुहाफिज, दोस्त और रहनुमा भी था। मैंने दिल से महसूस किया कि जिंदगी में सबसे बड़ी खुशी इज्जत और सच्चाई की बुनियाद पर कायम ताल्लुकात में है, और ये खुशी दौलत या शक्ल से नहीं बल्कि दिल की गहराइयों से आती है। एक दिन मैं अपने पुराने मोहल्ले गई, जहाँ लोग कल तक मुझे हकारत की नजर से देखते थे। आज वो सब हैरत से मेरी जिंदगी को देख रहे थे। जायदान ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, ये तुम्हारी मेहनत, सब्र और सच्चाई का नतीजा है, और आज सब देख रहे हैं कि तुम इज्जत की मुस्तहिक हो। मैंने महसूस किया जिंदगी में सबसे बड़ी फतह सिर्फ दौलत या ताकत में नहीं बल्कि दिल की मजबूती और वकार में है। वक्त गुजरता गया और हमने एक छोटा सा घर खरीदा जहाँ सिर्फ हमारी मोहब्बत और इज्जत की रोशनी थी। मैंने सीखा कि जिंदगी में सबसे बड़ी खुशी दूसरों की नजर में नहीं बल्कि दिल के सुकून में है। हर दिन जायदान के साथ एक नया सबक और लम्हा एक नया तजर्बा था। मैंने महसूस किया इंसान की असल ताकत उसके दिल और वकार में छुपी होती है, और यही चीज इसे सबसे ऊपर ले जाती है। हमारी शादी के 5 साल बाद हमने शहर के एक बड़े इलाके में एक छोटा सा स्कूल खोला ताकि गरीब बच्चों को तालीम और इज्जत दी जा सके। मैंने दिल से महसूस किया मेरी जिंदगी सिर्फ अपनी नहीं बल्कि दूसरों के लिए भी रोशनी बन गई। जायदान और मैंने मिलकर बच्चों की जिंदगी बदलने का अज़्म किया, और मैंने पहली बार महसूस किया कि सबसे बड़ी ताकत दिल की पाकीज़गी और दूसरों की खिदमत में छुपी होती है।